साथियों अस्सलामु अलैकुम। मैं निशात अहमद आप तमाम साथियों का इस्तकबाल करता हूं, खैर मकदम करता हूं आपके अपने ही यूट्यूब चैनल इस्लामिक ऑनलाइन पर। आज के इस वीडियो में हम लोग तख्ती नंबर 11 यानी कि हुरूफ़े क़लक़ला को पढ़ेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे छोटी सी एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने इस्लामिक ऑनलाइन यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे में सब्सक्राइब वाले बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बगल में घंटी वाले आइकन को प्रेस कर नोटिफिकेशन को ऑन जरूर कर दें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तख्ती नंबर 11 जज़्म सुकून हुरूफ़े क़लक़ला 5 है। क़ाफ़ ता बा जीम दाल जिनका मजमूआ क़ुत्ब जद्दिन है। जब इन पर जज़्म हो तो इनको पढ़ते वक्त इनके मखरज टक्कर खाकर अलग हो जाते हैं। इनके अलावा किसी जज़्म वाले हुरूफ में क़लक़ला न होगा। साथियों, एक बात हमें याद रखनी चाहिए कि अगर कुरान मुक़द्दस को सही तलफ़्फ़ुज़ और सही मखारिज से अदा करना है तो हमें साथियों तनवीन व नून साकिन का कायदा नंबर 1 जो कि इससे पिछले वाले वीडियो में मैंने पढ़ा था यानी इजहार, और तनवीन व नून साकिन का कायदा नंबर 2 यानी कि इख्फा, और उसके बाद साथियों एक जो है हुरूफ़े क़लक़ला वाला कायदा हमें अच्छी तरीके से आनी चाहिए। हुरूफ़े क़लक़ला 5 हैं। क़ाफ़ ता बा जीम दाल। इनका कायदा ये कहा जा रहा है कि जब ये हुरूफ़े क़लक़ला पर कोई ज़बर ज़ेर पेश ना हो यानी जज़्म हो इस तरीके का हो तब इसमें जो है इसके मखरज जो है वो लौटेंगे, यानी एक हर्फ इस तरह पढ़ा जाएगा कि लगता हो इस तरह कि इसको 2 बार पढ़ा जा रहा है। जैसे कि आप यहां पर देखेंगे, यहां पे देखिए बा पर जज़्म है तो अब यहां पर क़लक़ला वाला कायदा आ गया क्योंकि बा किसमें है? क़ुत्ब जद्दिन। तो बा यहां पर किसमें? हुरूफ़े क़लक़ला में से है। हमज़ा ब ज़बर अब, हमज़ा ब ज़ेर इब, हमज़ा ब पेश उब। तो देख रहे हैं उब उब। तो इस तरह आवाज जो है वो टक्कर खाकर फिर लौटेगी। इसे ही साथियों क़लक़ला कहते हैं। जीम ब ज़बर जब, जीम ब ज़ेर जिब, जीम ब पेश जुब, ब जीम ज़बर बज, ब जीम ज़ेर बिज, ब जीम पेश बुज, सीन दाल ज़बर सद, सीन दाल ज़ेर सिद, सीन दाल पेश सुद, क़ाफ़ ता ज़बर क़त। साथियों यहां पर देखेंगे ता जो कि जज़्म है इसके ऊपर में, तो यहां पर ता किसमें है? हुरूफ़े क़लक़ला में से है, तो यहां पर क्या होगा? क़लक़ला होगा। क़ाफ़ ता ज़ेर क़ित, क़ाफ़ ता पेश क़ुत, जीम क़ाफ़ ज़बर जक़, जीम क़ाफ़ ज़ेर जिक़, जीम क़ाफ़ पेश जुक़। अब हमने ये कायदा पढ़ लिया कि हुरूफ़े क़लक़ला 5 हैं। क़ाफ़ ता बा जीम दाल। अब इसके बाद हमें इस मश्क में पढ़ना है जहां पर क़लक़ला होगा वहां पर हम क़लक़ला करेंगे और जहां क़लक़ला वाला कायदा नहीं पाया जाएगा वहां पर हमें क़लक़ला नहीं करना है। मश्क ब सीन ज़बर बस, बस। तो यहां पे देख रहे हैं क़लक़ला नहीं होगा क्योंकि सीन हुरूफ़े क़लक़ला में से नहीं है। कैफ ता ज़ेर कित। यहां पर साथियों देख रहे हैं कि ता जो है ये हुरूफ़े क़लक़ला में से नहीं है, इसलिए यहां पर क़लक़ला नहीं होगा। जीम ऐन ज़ेर जी, यहां पर भी क़लक़ला नहीं होगा। सौद दाल ज़बर सौद, यहां पे देख रहे हैं सौद,
یہاں پہ قلقلہ ہوگا، کیوں؟ اس لیے کہ دال حروف قلقلہ میں سے ہے۔ غین لام پیش غل، یہاں پہ قلقلہ نہیں ہوگا۔ تا جیم زبر تج، یہاں پہ قلقلہ ہوگا، کیوں؟ کہ جیم حروف قلقلہ میں سے ہے۔ واو ہے زبر وح، یہاں پر بھی قلقلہ نہیں ہوگا۔ سین با زبر سب، سب، تو یہاں پر قلقلہ ہوگا، کیوں؟ کہ با جو ہے وہ حروف قلقلہ میں سے ہے۔ حمزہ ہے زیر اہ، یہاں پر قلقلہ نہیں ہوگا۔ نون صاد زبر نص، لام قاف زبر لق، تو لق یہ ساتھیوں قلقلہ ہوگا، کیوں؟ کہ قاف جو ہے وہ حروف قلقلہ میں سے ہے۔ جیم لام پیش جل، یہاں پر قلقلہ نہیں ہوگا، اس لیے کہ لام حروف قلقلہ میں سے نہیں ہے۔ اب ہمیں اس والے مشق میں تمام حروف کو ایک جگہ ملا کر اور سبھی قاعدے کو نظر میں رکھتے ہوئے اور یادداشت کرتے ہوئے آگے بڑھنا ہے۔ یہ جیم زبر یج، یج، تو ساتھیوں یہاں پر قلقلہ ہوگا، کیونکہ جیم پر جزم ہے اور جیم جو ہے قطب جدن میں سے جیم کیا ہے ساتھیوں؟ حروف قلقلہ میں سے ہے۔ یہ جیم زبر یج، عین لام زبر عل، یجعل، لام زبر لو، قاف دال زبر قد، لقد، لقد، تو ساتھیوں یہاں پر دال پر کیا ہوگا؟ قلقلہ ہوگا۔ خا زبر خا، لام قاف زبر لق، یہاں پر قاف آ گیا تو یہاں پر بھی کیا ہوگا؟ قلقلہ ہوگا۔ خلق، نون الف زبر نا، خلقنا، نا میں ساتھیوں الف سے پہلے کیا ہے؟ زبر ہے، اس لیے یہاں پر الف مدہ ہوگا۔ حمزہ طا زبر اط، اط، تو ساتھیوں طا حروف قلقلہ میں سے ہے، اس لیے یہاں پر قلقلہ ہوگا۔ حمزہ طا زبر اط، عین زبر ع، اطع، میم زبر م، اطعم، نون الف زبر نا، اطعمنا، نون قاف زبر نق، نق، ساتھیوں قلقلہ ہوگا، کیوں؟ کہ حروف قلقلہ میں سے قاف آ رہا ہے۔ عین دو زبر عن، نقعن، با پیش بو، را واو پیش رو، برو، واو ساکن سے پہلے پیش ہے، اس لیے یہاں پر واو مدہ ہوگا، اس لیے اس کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ برو، جیم ساکن، بروج، ساتھیوں اس والے آپ پھر سے ہم اس کو پڑھ لیتے ہیں، دیکھیے اس کا کیسے ہم ہجے کریں گے۔ با پیش بو، را واو پیش رو، برو، جیم ساکن، بروج، بروج، ساتھیوں جیم پر کیا ہوگا؟ قلقلہ ہوگا۔ میم پیش مو، حیا زیر حی، موحی، طا ساکن، محیط، میم پیش مو، حیا زیر حی، موحی، طا ساکن، محیط، حمزہ ہے زیر اہ، دال زیر دی، اہ دی، نون الف زبر نا، اہ دینا، تو ساتھیوں اس طرح آج کے سبق میں ہمارا تختی نمبر 11 جو کہ حروف قلقلہ 5 ہیں، یہ والا سبق آج ہمارا مکمل ہوتا ہے۔ اب اگلے ویڈیو میں پھر ہم اگلا سبق یعنی اور اس کے بعد 12واں نمبر تختی کو پڑھیں گے۔ آئی ہوپ کہ یہ ویڈیو آپ کافی پسند آیا ہوگا۔ اگر ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آیا تو ویڈیو کو لائک کریے، شیئر کریے اور اپنے فرینڈز کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ اور اگر آپ کے من میں کوئی کنفیوژن ہے یا کوئی مفید مشورہ ہے تو آپ کامنٹس سیکشن میں ضرور لکھ سکتے ہیں۔ شکریہ۔